अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे आपकी बहुत ही प्यारी नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आज हम ख़त्म करेंगे अपने मश्की हिस्से को। तो चलें अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। बच्चों, हिस्सा मश्क दोम का आगाज़ करने से पहले हम एक दफ़ा शायर के नाम की दोहराई कर लेते हैं। शायर का नाम था महशर रसूल नगरी। बच्चों, मैंने आपको बहुत बार कहा है कि शायर का नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए। तो चलें अपने हिस्सा मश्क दोम की तरफ बढ़ते हैं और पहला सवाल पढ़ते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले दुनिया के क्या हालात थे, बयान करें। बच्चों, कुछ मैंने भी आपको बताया और मुझे यकीन है आप भी बेहतर से जानते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया के क्या हालात थे। हमें यहाँ पे कहा गया था कि उसको एक पैराग्राफ में लिखें। तो चलें उस पैराग्राफ को पढ़ते हैं और आप भी अपनी कापी पेंसिल पकड़ लें और मेरे साथ साथ लिखते जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल दुनिया की हालत बहुत बुरी थी। ये तो बच्चों हमने बात की कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो दुनिया की हालत बेहतर हुई। उनके आने से पहले दुनिया के हालात बहुत बुरे थे। हर किस्म की बुराई दुनिया में मौजूद थी। लोग नेकी का रास्ता भूल चुके थे और लड़ते झगड़ते रहते थे। बच्चों, मैंने आपको बताया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया के हालात बुरे थे। वो लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे, नेकी के कामों से भागते थे और बुरे काम बहुत ज़्यादा करते थे। आगे बढ़ते हैं बच्चों। किसी की भी इज्जत और जानो माल महफूज ना थी। किसी की भी इज्जत, जानो माल, और बच्चों आपको ये पता है किसी बूढ़े की भी इज्जत नहीं थी, किसी औरत की भी इज्जत नहीं थी। बेटियां पैदा होते ही दफना दी जाती थी, गरीब को तंग किया जाता था, उसका माल खाया जाता था और सूद तो बेतहाशा था। आगे बढ़ते हैं। बुतों की, बच्चों चले अपने जवाब को मुकम्मल करते हैं। चलें बच्चों अपने जवाब को मुकम्मल करते हैं। बुतों की पूजा की जाती थी, जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून था। बच्चों, बुतों की पूजा की जाती थी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि खाना काबा में 360 बुत थे और हर काम के लिए अलग अलग बुत यानी अलग अलग खुदा थे। अल्लाह ताला की वहदानियत से इंकारी थे वो लोग। और बच्चों, जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून, मतलब जो जोरदार था, जो मालदार था, जो ताकतवर था, बस उसी की बात सुनी जाती थी और उसी का हुक्म चलता था। गरीब की कोई इज्जत नहीं थी। आगे बढ़ते हैं बच्चों। ताकतवर कमजोर पर जुल्म करता था। बुराई की बातों पर लोग खुश होते थे। गर्ज दुनिया पूरी तरह बुराइयों में डूबी हुई थी। यानी जो ताकतवर था वो कमजोर पे जुल्म करता था, उसका माल खाता था, उसका हक खाता था और पूरी दुनिया बुराइयों में डूबी हुई थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके तमाम बुराइयां दूर की और हमें इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर किया। तो बच्चों, ये तो था वो पैराग्राफ जो आपके सबक के आखिर में कहा गया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया के जो हालात थे वो बयान करें। चले बच्चों बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। इस नात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिन एहसानात का जिक्र है उन्हें बयान करें। बच्चों, हमने पूरी नात पढ़ी। मैंने आपको ये भी बताया कि नात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बयान की जाती है। बच्चों, नात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिन जिन एहसानात का जिक्र हुआ है उनको हमने यहाँ पे कलम बंद करना है और आपको मेरे साथ उनको लिखना है। चले मैं पढ़ती हूँ और आप लिखते जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को इंसानियत का रास्ता दिखाया और वो रास्ता भी बताया जिससे आखिरत बेहतर हो सकती है। बच्चों, मैंने आपको बताया था इंसानियत का दर्स, यानी कि हर इंसान के दुख दर्द को, मुश्किल को समझना, मुश्किल के वक्त में उनके काम आना, और चाहे वो कोई आपके साथ कितना भी बुरा करे, आपने अपनी अच्छाई और नेकी नहीं छोड़नी। तो बच्चों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इंसानियत का दर्स दिया और साथ साथ एक और चीज़ सिखाई जिसके लिए अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में भेजा है, आखिरत की तैयारी। हमें तैयार किया गया, हमें सिखाया गया, हमें बताया गया कि आखिरत में कामयाब होने के क्या राज हैं, अल्लाह ताला को खुश करने के क्या तरीके हैं और हम आखिरत में सुरखरू होकर जन्नत को कैसे हासिल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सबसे पहले पैदा किया गया, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिरी नबी ठहरे। बच्चों, इस बात का आपको भी पता है, मुझे भी पता है, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सबसे पहले बनाया गया। दुनिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही बनाई गई, लेकिन सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हुए। क्यों? क्योंकि आपने आके दीन इस्लाम को मुकम्मल कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बच्चों ना कोई नबी आया, ना आएगा और ना ही कोई और दीन आ सकता है। आगे बढ़ते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदायत का रास्ता दिखाया, गाफिलों को जगाया और इंसानों को कुफ्र और शिर्क से बचाया।
یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے ہمیں ہدایت کا رستہ یعنی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت توحید کا رستہ دکھایا، ہمیں کفر و شرک سے بچایا یعنی غلط کاموں سے اور بہت سارے خداؤں کی پوجا کرنے سے بچایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ صرف ایک خدا ہے جس کی ہمیں بندگی کرنی ہے، وہی رازق ہے، وہی مالک ہے، وہی ہمیں پیدا کرنے والا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توحید کا درس دیا اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کو کہا۔ پہلے لوگ کس کی عبادت کرتے تھے؟ بتوں کی، اور ہر کام کے لیے مختلف بتوں کے پاس جاتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایت کا درس دیا، توحید کا درس دیا اور ہمیں ہدایت کی، ہمیں سکھایا کہ اپنے رب سے کیسے مانگتے ہیں، اپنے رب کو کیسے مناتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب کیا ہمیں۔ تو بچوں یہ تو تھے وہ تمام احسانات جو اس نعت میں بیان کیے گئے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم سب پہ ہیں۔ تو چلیں بچوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف۔ چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنا اگلا سوال۔ مندرجہ ذیل الفاظ سے جملے بنائیں۔ بچوں ہر سبق کے آخر میں یہ تو ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ الفاظ دیے جاتے ہیں اور ہم نے ان سے جملے بنانے ہوتے ہیں۔ تو چلیں اپنا پہلا لفظ پڑھتے ہیں، پیغام حق۔ بچوں پیغام حق سے کیا مراد ہے؟ بالکل ٹھیک، دین اسلام کا پیغام، توحید کا پیغام۔ یہ پیغام کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، غریب کا حق نہیں کھانا اور برائیوں سے بچنا ہے۔ یہ تمام پیغامات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم تک پہنچائے، ان کو پیغام حق کہتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور جملے کو دیکھتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو پیغام حق سنایا، یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، ہمیں زندگی کیسے گزارنی ہے اور حق بات کیسے کہتے ہیں۔ پیغام حق مطلب دین اسلام کے بارے میں سکھایا۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ عقبہ، میں نے آپ کو عقبہ کا مطلب بتایا تھا، آپ کو یاد ہے؟ بالکل ٹھیک، محشر، روز محشر یا آخرت۔ اب اس کا جملہ پڑھتے ہیں۔ ہمیں دنیا میں ایسے کام کرنے چاہیے جن سے عقبہ بہتر ہو، یعنی ہم دنیا میں نیکیاں کمائیں گے، اچھے کام کریں گے تو ہماری آخرت بہتر ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا، آگے بڑھتے ہیں۔ شمع ہدایت، شمع ہدایت کا کیا مطلب تھا؟ ہدایت کی روشنی، ہدایت کی کرن۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں اور اب جملے کو پڑھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں شمع ہدایت روشن کرنے کے لیے تشریف لائے۔ پوری دنیا غفلت میں ڈوبی ہوئی تھی، برائیوں میں ڈوبی ہوئی تھی، برائیوں کی تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں شمع ہدایت روشن کرنے کے لیے آئے اور اس شمع ہدایت نے پوری دنیا کو اسلام کی روشنی سے منور کیا۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں، اگلا لفظ پڑھتے ہیں۔ غافل، غافل کا کیا مطلب تھا؟ بالکل ٹھیک، بے پرواہ، جو بھول چکا ہے، جس کو کسی چیز کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ اب جملے کو پڑھتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل پوری دنیا اپنے خالق سے غافل تھی، یعنی لوگ اپنے اصل خدا کو یعنی اللہ تعالیٰ کو بھول چکے تھے اور بہت سارے خداؤں کو پوجنے لگے تھے، تو پوری دنیا غفلت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں۔ توحید، توحید کا مطلب کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ کا ایک ہونا، یعنی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ماننا۔ کلمہ توحید پہ اقرار کرنا مطلب اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ماننا اور اس بات کو ماننا کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی ایک اور یکتا ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے۔ تو بچوں یہاں پہ میں نے جملے میں تھوڑی سی تبدیلی کی ہے، کیا کہ میں نے یہاں پہ ایک شعر لکھا ہے تاکہ آپ کو اس بات کا اندازہ ہو کہ لازمی نہیں کہ الفاظ جملوں میں جملے ہی بنائے جائیں، ہم شعر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو چلیں اس شعر کو پڑھتے ہیں۔ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، یعنی ہر مسلمان کے سینے میں توحید کی امانت ہے، ہر کوئی اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتا ہے۔ آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، یعنی ہمیں ختم کرنا آسان نہیں ہے۔ تو بچوں یہ تو تھی بہت خوبصورت نعت جو ہم نے بہت ہی پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرنے کے لیے پڑھی۔ آپ نے پوری نعت کے تمام تشریح کے اہم نکات، الفاظ معنی سیکھے اور پھر میں نے آپ کو مشقی سوالات کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے بہت اچھے سے بتایا۔ مجھے یقین ہے آپ کو اچھے سے سمجھ بھی آئی ہوگی۔ بچوں آپ کے کچھ مشقی سوال جو رہ جاتے ہیں وہ آپ نے خود سے حل کرنے ہوتے ہیں کیونکہ وہ بہت آسان ہوتے ہیں اور مجھے یقین ہے آپ اچھے سے حل کر سکتے ہیں۔ مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ حاضر ہوں گی اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔